बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आज हम हाज़िर हैं मंगल वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा वतन। चूँकि 2 जुलाई हो गई है, इस निस्बत से बहुत जल्द 14 अगस्त को हमारा जश्न आज़ादी पाकिस्तान का आ रहा है। उस निस्बत से हमने आज का जो प्रोग्राम है वो एक तो जश्न आज़ादी की तैयारी के निस्बत से भी करना है कि ये एक ऐसा दिन होता है जिससे हमारे बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी खुशी मनाते हैं। तो हमारा भी यकीनन ये खुशी का दिन है, लेकिन इस खुशी को हकीकी खुशी कैसे मिलेगी, इसके लिए मैं आप सब हज़रात के सामने एक दरख्वास्त रखूँगा। मैं अपना ज़ाती जो है ना, आपको इस पे तजर्बा भी बताता हूँ। मैंने बहुत साल पहले, तकरीबन आज से 20-25 साल पहले, नौजवानी में ऐसे ऐसे वो होता है, जज्बा होता है। तो मैंने क्या किया कि यूथ वेलफेयर काउंसिल के नाम से अपने मोहल्ले में, अपने गांव में ना एक तंजीम बनाई। तो उसके ज़रिए जो है 14 अगस्त को, हर 14 अगस्त को ना अल्हम्दुलिल्लाह, मैं इस तरह का होता था कि पहले वो सारे गांव के बच्चों को हम ये कहते थे कि भाई आपने अपनी अपनी क्लासों में जिसने जितने नंबर भी हासिल किया है वो हफ्ता 10 दिन पहले हम एक जगह पे बैठ के ना मैं उनको लिखा करता था। यानी नर्सरी क्लास से लेकर मैट्रिक तक के लिए हमने ये रखा हुआ था। ऊपर के कोई लड़के उस वक्त थे भी कम, हमारे गांव में मैट्रिक से ऊपर वाले बहुत कम लड़के थे, लेकिन थे सही। तो हमने उनमें कर्ज पैदा करने के लिए उनकी मोटिवेशनल प्रोग्राम रखा हुआ था। कभी एसी साहब को बुला लेते, कभी डीसी साहब को बुला लेते, कभी किसको बुला लेते, और बच्चों को इनाम देते थे। और साथ साथ बच्चों को उस वक्त मोटिवेट करते थे कि भाई हमारे घर में, हमारे गांव में फ़ौज के आला रैंक पर उस वक्त तक कोई नहीं था, कोई ज़्यादा हाई क्वालिफाई दुनियावी तालीम वाला भी कोई नहीं था। तो इस तरह की लोगों को मैं बताता था। डॉक्टर कोई नहीं था, अब भी डॉक्टर हमारे गांव में कोई नहीं है। तो हमारे प्रोग्राम में बच्चों को साथ साथ मोटिवेशनल और साथ साथ उनकी हौसला अफजाई के लिए कि भाई आगे तक पढ़ना है, आगे तक पढ़ना है। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे गांव के वो बच्चे जिनको मैं इनामात दिए हैं, अभी इस साल उनको जो है वो इंशाल्लाह हम मेहमान खुसूसी बुला रहे हैं। वो आज एक हमारा भतीजा है, मेरा अपना भतीजा है, वो भी उनमें बच्चों में शामिल था जो नर्सरी लेवल पे या 4वीं-5वीं में इनामात उनको दिए गए थे। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह आज पहला गांव का चार्टर्ड अकाउंटेंट है, सीए किया उसने बड़ी हार्ड वर्क से। और उसके पीछे कोई उनके घरेलू जो है ना बैकग्राउंड, वो एजुकेशनल उस तरह का नहीं था, लेकिन इसने ख़ुद से मेहनत करके सेल्फ मेड बंदा है। इसके अलावा एक हमारे उस्मान मुअज़्ज़म खान है हमारे, उनका बेटा है, उसने इंजीनियरिंग की, फिर फ़ौज में, अभी मुझे सही नहीं पता लेकिन वो मेजर लेवल पे हैं, किस कर्नल लेवल पे हैं। बहरहाल वो भी अपने सेल्फ गए हैं, उनका भी फ़ौजी बैकग्राउंड कोई नहीं था। इसके साथ हमारा एक और भतीजा है, वो भी उस्मान खान जो है, इनको भी बचपन में हमने इनामात दिए थे। अल्हम्दुलिल्लाह दिल खुश होता है। 14 अगस्त को जो हम ये प्रोग्राम इंशाल्लाह करेंगे, वो भी आपको रिकॉर्डिंग भेजेंगे। और तीसरे जो हैं हमारे इस तरह नुमायाँ, बाकी भी और भी बहुत सारे हैं बच्चे जिनको इनामात दिए और वो आज और मुख्तलिफ, लेकिन ये हाई फाई जो हैं उनको मैं बता रहा हूँ। उन्होंने एक तालीम के शोबे में, वो तो टेक्निकल कॉलेज में प्रोफेसर भी थे, पहले लेक्चरार थे, फिर वो अपग्रेड हुए। उन्होंने प्राइवेट स्कूलिंग सिस्टम में अपना एक स्कूल इंट्रोड्यूस करवाया जिसमें नया यानी निज़ाम तालीम अपने एंड से उन्होंने बड़ी हार्ड वर्क किया। बच्चों में यानी तरबियती उन्होंने उमूर को ज़्यादा फोकस दिया, आदाब को, माँ बाप के अदब को, घर के, माशरे के, ऐसे उन्होंने उनको बड़ा
قیمتی بنایا. تو یہ سارے وہ ہیں جو ہمارے الحمدللہ اس یوتھ ویلفیئر کونسل کے ذریعے سے، جس کو میں ہی آرگنائز کرتا تھا، اس کا چیف آرگنائزر میں ہی تھا، اور اس وقت بچوں کو جو پودے لگائے تھے نا، اب الحمدللہ وہ خوبصورت درخت بن چکے ہیں. تو میں اس پروگرام میں جو آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ ابھی چونکہ 2 جولائی ہے، کافی سارے دن ہیں آگے، میری خواہش ہے کہ آپ میں سے ہر آدمی اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں، اپنے شہر کے محلوں میں، جہاں جہاں آپ رہتے ہیں، دیکھیں یہ نئی نسل کا ہمارے اوپر حق ہے کہ ہم ان کو ہاتھ پکڑ کے اوپر کریں، ان کو دنیا میں دکھانے کے لیے، دنیا کی چیزیں ان کو آگے لانے کے لیے ان کی حوصلہ افزائی کریں. ہر وہ شخص جس نے آج دنیا میں کچھ نہ کچھ اپنی کاروبار اچھا کر لیا، کوئی ملازمت اچھی پہ چلا گیا، یا اس کے اوپر یہ حق ہے، نئی نسل کا حق ہے کہ ان کو وہ موٹیویٹ کرے، ان کو آگے اوپر آنے میں مدد کرے، ان کا ہاتھ پکڑے. تو آپ سے یہ درخواست ہے کہ آپ نے ابھی سے اپنے محلے میں، اپنے اپنے ایریے میں، دیہات میں تو گاؤں میں، آپ نے کیا کرنا ہے کہ بالکل آسان کام ہے، یقین کریں یہ آپ کا سارا ٹوٹل جو ہے نا کوئی 8-10 ہزار روپے خرچہ ہوگا، زیادہ نہیں ہوگا. وہ آپ آپس میں کچھ دوست اچھے جو ہیں نوجوان، آج کل تو ایک موبائل 50-60 ہزار کا لے لیتے ہیں، تو 10-15 ہزار روپیہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہوگی. امید ہے انشاءاللہ یہ کر لیں گے. تو کیا کرنا ہے کہ اپنے گاؤں میں کسی بھی جگہ پبلک پلیس پہ چھوٹے چھوٹے جو لکھ کے نا اشتہار لگا دیں، اطلاع عام، کہ ہر کلاس کا بچہ نرسری سے لے کر میٹرک تک اپنا پچھلے سال کا رزلٹ کارڈ ساتھ لائے. آپ نے ایک کاپی کے اوپر ایسے چارٹ بنا کے نام لکھنا ہے، کلاس لکھنی ہے اور اس کے نمبر لکھنے ہیں. پھر اپنے گاؤں کی، اپنے محلے کی سطح پر ان میں سے جس کے نمبر زیادہ ہوں، بس جس کے نمبر زیادہ ہوں اس کو فرسٹ، دوسرے کو سیکنڈ، تھرڈ کر کے پہلی، دوسری، تیسری پوزیشن کے لیے چھوٹی چھوٹی ٹرافیاں لے آئیں. چھوٹی چھوٹی پلاسٹک کی آج کل وہ بڑی اچھی خوبصورت آئی ہیں، 90 روپے کی، 80 روپے کی، 50 روپے کی، اس طرح کی ٹرافیاں مل جاتی ہیں، 150 کی مل جاتی ہے. تو وہ ٹرافیاں لے کے آ کے آپ نے سمجھیں کہ اگر 10 کلاسیں ہیں نا جی، تو آپ کی بن جائیں گی 30 ٹرافیاں. یعنی اگر 50 والی لائیں گے تو 1500، 4500 روپے کی بن جائیں گی. اگر آپ 100 والی لائیں گے تو ظاہر تھوڑا زیادہ ہو جائے گا، مطلب بڑی والی 100 کی لے آئیں، چھوٹی والی 75 کی لے آئیں، اس سے چھوٹی والی وہ لے آئیں، 50 والی لے آئیں. لیکن آپ کے بچے یقین کریں کہ اتنا زیادہ وہ انکرج ہوں گے، ان کو کامیاب لوگوں کی سٹوریاں سنائیں، کہانیاں سنائیں، سمجھائیں ان کو کہ بیٹا اوپر آنا کوئی مشکل نہیں ہے، آپ بھی ایسے بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو موٹیویشنل یہ پروگرام ہم جب تک یہ 14 اگست نہیں آتی ہے تو آپ کو ہر منگل والے دن میں اور میرا وطن پروگرام میں ایک نہ ایک ٹپ دیتے جائیں گے. ٹھیک ہے جی. اب آپ نے میرے خیال میں یہ بات ذہن نشین کر لی ہوگی. آپ نے مشورہ کرنا ہے اپنے دوستوں، 2-4 دوست بھی مل کے کر سکتے ہیں، کہ آپ نے اپنے علاقے میں اپنے بچوں کو، اپنے محلے میں، اپنے گاؤں میں 14 اگست کو نرسری سے لے کر میٹرک تک کے بچوں کو انعامات دینے. ٹھیک ہے جی. اس کا جو ہے جو بھائی بھی ہے نا عزم ارادہ کر لیں مضبوط سا، تو اگلے منگل کو اگلی ٹپ دیں گے. ٹھیک ہے جی. تو اس کے لیے میں نے طریقہ بھی بتا دیا آپ کو، اور بہت آسان ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی. اب یہ پروگرام جیسے آپ نے خود دیکھا، باتیں خیر کی ہیں، اس کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے جیسے ہم ہر بار کرتے. تو اس کے ساتھ ہی جناب علی کل ہمارا پروگرام ہوگا بدھ والے دن، میں اور میرا دین، یعنی میرا طریقہ زندگی. تو کل تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.